बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फौजिया फसीह और आज हम जमा हैं हवेली ग्रिल रेस्टोरेंट मिसिसागा में। आज अक्टूबर की 10 तारीख़ है, बरोज़ जमेरात मैंने मुनक़्क़द की है हम्द व नात की महफ़िल सबीउद्दीन रहमानी साहब की। सैयद सबीउद्दीन रहमानी साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। आप सब जानते हैं कि ये इंटरनेशनल लेवल के एक ऐसे नात ख़्वान हैं जिनका चर्चा पूरी दुनिया में तमाम ममालिक में है और आप जहाँ कहीं भी तशरीफ़ लेकर जाते हैं लोगों के दिल जीत लेते हैं। आज ये खुशबख्ती है मेरी कि मैंने इस महफ़िल को सजाई और इसमें जीटीए के तमाम बहुत मुअज़्ज़ज़ीन मेरी खुश नसीबी कह लीजिए आप लोग के इसका हिस्सा बनेंगे और कुछ ही देर में इस महफ़िल का आगाज़ होने वाला है और जो लोग यहाँ मौजूद हैं मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि वो आज वर्किंग डे होने के बावजूद इस महफ़िल का हिस्सा बने और जो लोग नहीं शामिल हो सके वो हमें स्क्रीन के पीछे से देख रहे हैं। आप सबका हमें जॉइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। किसी भी तकरीब को करना आसान नहीं होता, उसके पीछे अनथक मेहनत होती है, बहुत सारे वेल विशर्स का साथ होता है, बहुत सारे प्यार करने वालों की दुआएं होती हैं और मैं यहाँ अपने स्पॉन्सर्स का शुक्रिया अदा किए बगैर रह ही नहीं सकती क्योंकि ये इस तकरीब को मुनक़्क़द करने में मेरे जितने भी स्पॉन्सर्स ने मेरा साथ दिया है मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। इसके साथ ही मैं शुक्रिया अदा करती हूँ टोरंटो 360 का अरशद भट्टी साहब का, जिन्होंने यहाँ पे अपने इस कैमरे को अरेंज किया और हमारे इस इवेंट की मुकम्मल तौर पे कवरेज की जा रही है। उसके लिए सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया है। यहाँ इतनी पुरमसरत तकरीब है ईद मिलाद नबी का जो इनेकाद किया है फौजिया फसीह ने, इसलिए हम सब यहाँ पर हैं और जो यहाँ के मेहमान हैं सभी साहब वो भी आने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं मुबीना शुएब टोरंटो 360 टीवी से और आज यहाँ पे जिन्होंने महफिल सजाई है वो किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं है। जी हाँ, मैं फौजिया फसीह की बात कर रही हूँ। टोरंटो का एक बहुत खूबसूरत सितारा, मैं उभरता बनी कहूँगी, वो बहुत जल्दी छाई हैं आकर और माशाल्लाह वो बहुत अच्छा काम करती हैं और जो आज उन्होंने मिलाद की महफिल सजाई है वो हर साल ये महफिल करती हैं और जिसमें सबीउद्दीन साहब जो हैं, सबीउद्दीन रहमानी साहब वो आ रहे हैं। आज बड़ा एक प्रेस्टिजियस जगह है और बहुत ही जिसको कहते हैं प्रेस्टिजियस प्रोग्राम है मिलाद नबी के सिलसिले में और ईद मिलाद नबी जिसको कहते हैं, बहुत प्यारा समा, यहाँ काफ़ी लोग आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज ये फौजिया फसीह ने प्रोग्राम अरेंज किया है हम महफिल हमदनात और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अरेंजमेंट है और सबीउद्दीन रहमानी साहब क्योंकि आज के इस तकरीब के मेहमान ख़ास हैं तो लिहाजा हम उन्हीं का इंतज़ार कर रहे हैं, जैसे ही वो आते हैं तो फिर इंशाल्लाह प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। थैंक यू। आदम भट्टी बोल रहा हूँ। माशाल्लाह फौजिया साहबा ने हमें यह प्रोग्राम में मदऊ किया है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा अरेंजमेंट किया, इंतज़ाम किया है, डेकोरेशन इज़ ब्यूटीफुल, एक्सीलेंट और सैयद रहमानी साहब का हम इंतज़ार कर रहे हैं। इंशाल्लाह जैसे ही तशरीफ़ लाएंगे और महफिल जमाएंगे तो हम इंशाल्लाह सब उसमें एंजॉय करेंगे। मेरा नाम आसिफ कमर खान है और फौजिया मेरी बेटी है और यह बेटियों की तरह है। उससे मैंने वादा किया था कि मैं आज ज़रूर फंक्शन में आऊँगा, तो मैं आ भी गया हूँ। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ नात ख़्वानी का। इंशाल्लाह सभी लोग महजूज होंगे और उसे एंजॉय करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? मैं हूँ फौजिया फसीह, आप सब जानते हैं और मैं बहुत खुश हूँ, यकीन जानिए दिल की गहराइयों से आज बहुत खुश हूँ कि आज मेरी इस खूबसूरत महफ़िल को आप सब जीटीए के बहुत प्यारे लोग हैं और आप सब ने तशरीफ़ लाकर मेरी इस महफ़िल को जो 4 चाँद लगवाए हैं उसके लिए मैं तहे दिल से आप तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ। आइए इस महफ़िल का हम बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से और मैं रिक्वेस्ट करूँगी अब्दुल अहद से कि वो क़िराअत के लिए स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق اللہ العظیم. خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں، خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. نعت رسول مقبول پیش کرنے کے لیے میں ریکویسٹ کروں گی مریم اسماعیل سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. اے چہرائے زیبائے تو شمس ضحا بدر دجا، اے چہرائے زیبائے تو شمس ضحا بدر دجا، ارحم لنا اے جان جان، صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی محمد. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. شاہینہ کشور صاحبہ دنیائے شاعری کا ایک ایسا روشن ستارہ جو اپنی آب و تاب سے پوری دنیا میں چمک رہا ہے. یونائٹڈ نیشنز کی آپ ممبر ہیں، مختلف ڈگری کالجز لاہور کی آپ پرنسپل رہ چکی ہیں. یونائٹڈ نیشنز کا ایک بہت ہی پیارا نام، میں ریکویسٹ کروں گی ڈاکٹر شاہینہ کشور صاحبہ سے کہ وہ پلیز اسٹیج پہ تشریف لائیں اور آج کے مہمان اور ہماری محفل کے حوالے سے کچھ گفتگو کریں. ڈاکٹر شاہینہ کشور صاحبہ. ہم اپنے جو مہمان ہیں ہمارے سید صبی رحمانی صاحب، ان کے ہم بہت شکر گزار ہیں. یہ میری ان سے سیکنڈ ملاقات ہے، پرسوں کا فنکشن رہ گیا، میں کہیں اور بزی تھی. تو آپ کا جو تعارف ہے وہ کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ انٹرنیشنل لیول پہ اتنی بڑی پرسنالٹی ہے ماشاءاللہ، اور یہ جی ٹی اے کی خوش قسمتی ہے کہ آپ ہمارے درمیان موجود ہوتے ہیں اور اس دعوت کو قبول کرتے ہیں. تو میرا نام ندیم ہے اینڈ آئی ایم ریپرزینٹنگ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ریلیف فاؤنڈیشن IDRF. شاید آپ لوگوں کو جانکاری ہو، مے بی یو نو، مے بی یو ڈونٹ، پر I'll let you know. We are one of Canada's highest ranked charities. We're probably the only
we are the only faith-based charity that has been ranked by Charity Intelligence to be in the top 100 for 4 years in a row, 5-star rated charity. ہمارا کام 29 کنٹریز میں موجود ہے. خاص کر کے رائٹ ناؤ اب جو فلسطین میں غزہ میں اٹراسٹیز ہو رہی ہیں ان کے لیے ہم کافی فنڈز ریز کر رہے ہیں, اور ان کے لیے جو بھی کلیکٹ ہوتا ہے الحمدللہ وی سینڈ آل دا 100%. دیر از نو کاسٹ ایسوسیٹڈ ود اٹ. آپ $1 دیں تو وہ $1 پورا پہنچے گا ان کو. اکثر میرے دماغ میں آ جاتا ہے جب بھی میں اپنی مہمانان خصوصی کے حوالے سے ذکر کرتی ہوں, آ نہیں سکتی اس پر موجوں کی طغیانی, آ نہیں سکتی اس پر موجوں کی طغیانی, جس کی کشتی پر ہو محمد کی نگہبانی. سید صبی الدین رحمانی صاحب تمغہ امتیاز ہیں. صبی الدین رحمانی صاحب نعت خوانی اور نعت کمپوزیشن کے حوالے سے عالمی شہرت کے حامل ہیں. گزشتہ 3 دہائیوں سے آپ نے اپنے آپ کو اردو نعت کے لیے وقف کیا ہوا ہے. اردو نعت کے خزانے میں اضافے کے لیے آپ کی خدمات غیر معمولی ہیں. 1984 سے نعت ریسرچ سینٹر میں بطور سیکریٹری جنرل خدمات انجام دے رہے ہیں. نعت رنگ آپ کی سلسلہ وار اردو کتاب ہے. فن نعت خوانی اور ادب کے شعبے میں آپ کی غیر معمولی خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے سید صبی الدین رحمانی صاحب کو تمغہ امتیاز کے اعزاز سے نوازا ہے. اس بات پر پرزور تالیاں ہونی چاہیے. میں درخواست کروں گی سید صبی الدین رحمانی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اس محفل کو اپنی خوبصورت آواز سے رونق بخشیں. سید صبی الدین رحمانی صاحب. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فوزیہ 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 فوزیہ, اس گونج میں اب ایک اور بار فوزیہ کہنا بہت مشکل ہے. ہم سب کا اجتماعی اعتراف میری طرف سے بھی قبول کر لیا جائے کہ فوزیہ کا یہ پروگرام ان کے ہر پروگرام کی طرح ان کے کاموں میں برکت کا اشارہ ہے. ان کی خصوصی محنتوں کو اللہ رب العزت نے قبول کیا ہے, اور وہ اپنے پروگراموں میں آج اس منزل پر آ کے کھڑی ہوئی ہیں کہ ان کا نام آ جائے تو لوگ تعاون کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ایسی صورتحال کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں, ایک مقبولیت اور ایک خوف. کراچی میں بھی کوئی کچھ کہہ دیتا تھا ہمیں تو ہم پہنچ جاتے تھے اور ساتھ دیتے تھے. اب نہیں پتہ کہ فوزیہ کو شہر والے مقبولیت سے پیار کرتے ہیں کہ ان کی بھائی گیری سے پیار کرتے ہیں. یہ میں اپنے آپ کو تھوڑا تر و تازہ کر رہا ہوں, کیونکہ جتنی دیر میں نے یہ تقریر فوزیہ کی سنی ہے, آج کی محفل میں کسی عالم دین کے نہ ہونے کا ملال دور ہو گیا. اور یہ جو برتن لگنے شروع ہو جائیں گے تھوڑی دیر میں, یہ پڑھنے میں حائل ہو جائیں گے, اس لیے کہ وقت ہے اور وقت کا ایک محدود دائرہ ہے, اس میں ہی ہم نے ہر کام کرنا ہوتا ہے. آج میں اویس کو کچھ نہیں کہوں گا, یہ دیکھ رہے ہیں میری طرف, لیکن آج میں نے معاف کیا. چند شعر اقتباسات پیش کرتا ہوں. اللہ رب العزت ہم سب کا یہاں آنا, بیٹھنا, پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. بہت سارے محبت والے لوگ یہاں موجود ہیں اور ان کا حوالہ اتنا ہی کافی ہے کہ وہ محبت والے ہیں. ابتدا اللہ رب العزت کی حمد سے اپنے معمول کے مطابق, اور اس کے بعد کچھ کلاموں سے اقتباسات. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک
یا حبیب اللہ اٹھ گئے آنکھوں سے پردے راز کھلے سب جلووں کے اٹھ گئے آنکھوں سے پردے راز کھلے سب جلووں کے مجھ سے اب کیا دور ہے تو لا الہ الا اللہ لا مجھ کو اپنی ہستی کا چل جائے ایک روز پتہ مجھ کو اپنی ہستی کا چل جائے ہم پر حضور یوں ہی نظر آپ کی رہے ہم پر حضور یوں ہی نظر آپ کی رہے ہم پر حضور یوں ہی نظر آپ کی رہے جیسے بنی ہوئی ہے ہماری بنی جیسے بنی ہوئی ہے ہماری بنی رہے شعر پہ توجہ رہے گی تو ایک تو سماعت میں جائے یہ نعت ہے نبی رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم سیرت محبت اور اطاعت کے جذبوں سے بنتی ہے اس لیے اگر خاموشی سے سن لیں گے تو وہ اصل نظر ہوگی آپ اپنی محبتوں کا اظہار کرنا چاہتے ہیں سر آنکھوں پر لیکن پہلی منزل پر سماعت ہے اللہ آپ کو سلامت رکھے ہم پر حضور یوں ہی نظر آپ کی رہے سیراب ہو نہ جاؤں میں جلووں سے آپ کے سیراب ہو نہ جاؤں میں
میری حیات رہے تشنگی رہے جب تک میری حیات رہے تشنگی رہے. اور وہ شعر جسے سنانے کے لیے اس وقت میں نے اس نعت کا انتخاب کیا. جب تک میری حیات رہے تشنگی رہے میں تو حضور آپ کے دامن میں چھپ گیا. میں تو حضور آپ کے دامن میں چھپ گیا. اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے. اب گردش حیات مجھے ڈھونڈتی رہے. جیسے بنی ہوئی ہے ہماری بنی رہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی چند خوبیاں جو سمیٹ سکے ہیں وہ پیش کر رہا ہوں. کس کو ہے مرتبہ یہ میسر آپ ہیں اور کوئی نہیں ہے. کس کو ہے مرتبہ یہ میسر آپ ہیں اور کوئی نہیں ہے. کس کو ہے مرتبہ یہ میسر آپ ہیں اور کوئی نہیں ہے. کون ہے رحمتوں کا سمندر آپ ہیں اور کوئی نہیں ہے. کون ہے رحمتوں کا سمندر آپ ہیں اور کوئی نہیں ہے. آپ مہمان عرش بری ہیں. آپ شرح کتاب مبین ہیں. آپ مہمان عرش بری ہیں. آپ شرح کتاب مبین ہیں. عظمتیں ختم ساری ہے جن پر آپ ہیں
समंदर आप हैं और कोई नहीं है। आरज़ूएं उम्मीदें तमन्ना आप ही से है वाबस्ता। आरज़ूएं उम्मीदें तमन्ना आप ही से है वाबस्ता। आप जैसा कोई बंदा परवर आप हैं और कोई नहीं है। किसको जाकर गमे सुनाए आप पर क्यों न कुर्बान जाए। ये उन्हीं का करम है, उन्हीं की अता। एक कैफियत दिल नशीं रह गई। जिंदगानी वहीं काश होती बसर। जिंदगानी वहीं काश होती बसर। काश बहज़ाद आते न हम लौट कर। काश बहज़ाद आते न हम लौट कर। और पूरी हुई हर तमन्ना मगर ये तमन्नाए क़ल्बे हज़ीं रह गई। दिल वहीं रह गया, जान वहीं रह गई। हम उसी दर पे अपनी जबीं रह गई। ये सब तेरे दीवाने, ये सब तेरे शहदाई। मिला मिला ये रंगे बहारे गुलशन। ये रंगे बहारे गुलशन। ये गुल और गुल का जो ये गुल और गुल का जो ये गुल और गुल का जो तेरे नूर पे
کا دھون تیرے نور قدم کا دھون اس گلشن کی رعنائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم. یہ آپ کی اچھی سماعتوں کا جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ حسین ٹھہرے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قوسین ٹھہرے قوسین ٹھہرے بشر کی سرے عرش مہمان نوازی یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے جو دشمن
کو بھی زخم کھا کر دعا دے، جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے، جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے، کھا کر دعا دے سے اور کیا نام دے گا زمانہ، یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے۔ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، مل کر اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو، حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو، لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر، مل کر اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور حتیم کیوں کھلا ہے؟ اس بات کو اللہ کے کرم کے ساتھ رکھ کر ورنہ تو خاص ہی جاتا۔ حضور علیہ السلام کے قدوم ناز کی برکت سے سب کے لیے کھلا، اپنی عطا سے بلوا لیا ہے، مجھ پر کرم میرے رب نے کیا ہے، اپنی عطا سے بلوا لیا ہے، مجھ پر کرم میرے رب نے کیا ہے، پہنچا پھر سے حتیم کے اندر، اللہ اکبر، اللہ
یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں غلاف کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ باب کرم پر آئے ہوئے پھر ملتزم پر آئے ہوئے آ گئے لیکن صدا دے پھر ملتزم پر آئے ہوئے سب کے داتا تیرے گداگر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھا صفا سروں کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت آسیوں آسیوں
रहमत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। हश्र का दिन है उनकी ज़ियारत का दिन, हश्र का दिन है उनकी ज़ियारत का दिन, हश्र का दिन है उनकी ज़ियारत का दिन। ऐसे यौमे क़यामत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। शम्ए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, शम्ए बज़ में हिदायत पे। जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, उस दिल अफरोज साथ पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे। या इलाही अज़ आले रसूल ये सलामे आज ज़ाना हो। शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो मैं फौजिया और फसी को आज की इस खूबसूरत रूह परवर पुर रौनक और पुर कैफ तकरीब की महफ़िल के इनेकात पे मुबारकबाद पेश करता हूँ। आखिरी शेर इसको ज़रा सी अमेंडमेंट के साथ कि तूने हर राह हम पे कुशादा रखी है, तूने हम पे हर राह कुशादा रखी है, आखिरी राह भी हमारे लिए आसान हो जाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मेरा नाम तौफीक है। माशाल्लाह आज जिस प्रोग्राम में लाए हम यहाँ पर फौजिया ने जो कराया पर नातिया प्रोग्राम था, माशाल्लाह बहुत पुरनूर बहुत पुरौनक प्रोग्राम था। सबी रहमानी ने बहुत अच्छा कलाम पेश किए। नात खान सभी भाई कमाल का नात खान, कमाल की शायरी, उनका इंतखाब, उनकी आवाज़। आज की महफिल जो है वो जिसको कहते हैं ना बावकार महफिल, एक ऐसी महफिल जिसमें बरकत ही बरकत थी। जिसने आई रियली अप्रिशिएट कि ऑडियंस ने इसको इतने मज़े से सुना है कि बहुत ऐसे कम प्रोग्राम होते हैं जिसमें ऑडियंस इतने मज़े से सुनते हैं। अच्छा माशाल्लाह, पहले तो हमने बताया कि हम सभी भाई का इंतज़ार कर रहे हैं, सभी साहब तशरीफ़ लाए और आज के प्रोग्राम को चार चांद और रौनक बख्शी और हमारी रूह में ताज़गी पैदा कर दी। बेहतरीन प्रोग्राम था, बहुत अच्छा माशाल्लाह, बेहतरीन नातिया प्रोग्राम, बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने। कि हमें लाइव देख के कितना अच्छा लगा है, बहुत अच्छा लगा। अल्लाह ताला इनको सेहत तंदुरुस्ती लंबी ज़िंदगी अता करे और बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आके, हमें बहुत अच्छा लगा और नात शरीफ पढ़ी गई है और हम वेलकम करते हैं। कम्युनिटी सर्विसेज से बात करेंगे और
हम लोगों का काफ़ी लोगों का मेंबर्स का ग्रुप है और मैंने फर्स्ट टाइम सब्युद्दीन रहमानी की फौजिया फसी साहबा को और फसी साहब को हम दिली मुबारकबाद पेश करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। Everyone is happy to attend this program. Once again, Fawzia Fasi, बहुत बहुत मुबारक from the team of Two Just For You. एक बहुत ही खूबसूरत, एक बहुत ही सोलफुल प्रोग्राम आई कैन से जो कि ऑर्गेनाइज किया फौजिया फसी। जैसा कि आप सब जानते हैं व्यूवर्स कि आज हम यहाँ मौजूद थे। फौजिया फसी ने माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत हमदनात की महफिल रखी थी और जिसमें मेहमानों खुसूसी से और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत काविशें हमारी तमाम स्पॉन्सर्स की, हमारी जो मेन होस्ट हमारी फौजिया फसी और हमारे जो मेहमान खुसूसी सबियुद्दीन रहमानी साहब जिनकी ज़ेरे महफिल सजी, उनकी बहुत ही खूबसूरत उनकी नातें, उन्होंने महफिल में एक समा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक तवील अरसे से कनाडा आ रहा हूँ। यहाँ के सुनने वालों ने हमेशा मुझे बहुत प्यार दिया है, बहुत एतबार के साथ, मोहब्बत के साथ सुना है। तो आज भी जो महफिल हुई है फौजिया फसी साहिबा की, बहुत बेनज़ीर, बाकमाल, खूबसूरत अक़ीदत से भरी महफिल, जिसमें हाज़रीन और पढ़ने वाले दोनों कैफियत का इजहार करते रहे। मैं बहुत कामयाबी पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और टोरंटो 360 टीवी को भी मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम को रिकॉर्ड किया हमेशा की तरह और अपनी मोहब्बतों का इजहार किया। बहुत शुक्रिया। Good evening. Today we attended the program of Milad organized by Fawzia Fasi, and our chief guest was Sayyid Sabir Rahmani. It was a wonderful program, an excellent program, and beautiful naats and everything was done. And I congratulate Fawzia Fasi for arranging such a wonderful program, and I congratulate Sayyid Sabi Sahib. He is always our most honorable guest in Canada. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फौजिया फसी और आज जो हमने महफिल हमदोनात मुनक़्क़द की थी हवेली ग्रिल रेस्टोरेंट में, वो बहुत खूबसूरत गई। हमारी महफिल के चीफ गेस्ट थे दुनिया के रिनोन्ड नात ख़्वान सैयद सबियुद्दीन रहमानी साहब, और यहाँ पे बैठे हुए जितने भी तकरीबन 200 के करीब लोग थे और वो तमाम के तमाम लोग बहुत महसूस हुए और इस गैदरिंग को अल्लाह ताला ने बहुत रहमतें और बरकतें बख्शी और इंशाअल्लाह ताला आइंदा साल हम इस प्रोग्राम को हर साल मुनक़्क़द करने की कोशिश करेंगे। मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ टोरंटो 360 टीवी का, अरशद भट्टी साहब का, और सबसे ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ साबिर गाया साहब का, क्योंकि कैमरे के पीछे जिस तरह से आप अपनी खिदमात अंजाम दे रहे थे, मैंने देखा कि आप एक मिनट एक लम्हे के लिए नहीं बैठे और मुसलसल आपने अपनी सर्विसेज प्रोवाइड की मेरे इस महफिल हमदनात के लिए। मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। सलामत रहिए। सलाम।